अस्सलामुअलैकुम जी। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। इमरान खान की बहन अलीमा खान को अंडा लग गया या अंडा मारा गया, ये कोई इतनी बड़ी अहम खबर नहीं है। ये तो एक दिन होना ही था, लेकिन इस रोज़ दो ऐसी चीज़ें हुई कि जिससे शकूक व शुबहात पैदा हो गए कि ये अंडा मारा किसने। अलीमा खान के पहलू में जो शख्स खड़ा था, क्या उसको मालूम था या नहीं था। और फिर जो सेनेटर मिशाल यूसुफजई हैं, उन्होंने आज के रोज़ क्या एतराज़ात किए, और इमरान खान की फैमिली से भी एक बहुत बड़ा तबसरा आज ही के रोज़ सामने आया। तो लिहाजा वो कहते हैं ना कि वक्त कटता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। कि अलीमा खान साहबा को सवाल ये है कि आज ही के रोज़ वहाँ पिंडी में अंडा क्यों मारा गया, या अंडा किसने मारा, किसकी अमां पर मारा। अपने इस वीलाग में मैं इंतहाई अहम खबर आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ कि अलीमा खान साहबा को अंडा पड़ने से पहले आज की तारीख़ में क्या हुआ। आज की तारीख़ में सबसे पहले जो हुआ वो उनके घर से उठने वाली एक आवाज़ थी कि अलीमा खान इमरान खान की जानशीनी, यानी पीटीआई की अब जो बागडोर है वो अलीमा खान साहबा के हाथ में है। इमरान खान चाहें या ना चाहें, इसको पसंद करें या ना करें, अलीमा खान ने अपने आप को साबित कर दिया है। ये कहानी बताता हूँ, लेकिन पहले ये अंडे वाली आप वीडियो देखें। इस वीडियो को ज़रा गौर से देखें। अलीमा खान साहबा के पहलू में एक तो उनकी बहन खड़ी है और साथ में खड़े हैं नईम हैदर पंजोता साहब। अब नईम हैदर पंजोता साहब को अगर आप क्लोज देखें, जब अलीमा खान साहबा को ये अंडा पड़ा तो उनके फेशियल एक्सप्रेशन बिल्कुल भी नहीं बदले। जी हाँ, ज़रा गौर से देखें कि नईम हैदर पंजोता साहब के फेशियल एक्सप्रेशंस बिल्कुल भी तब्दील नहीं हुए, यानी उन्हें इस अंडा पड़ने की कोई हैरानी नहीं हुई, बल्कि वो अपनी जगह से हिले भी नहीं, अलीमा खान साहबा के साथ ही खड़े रहे। और जब पकड़ा गया उन खवातीन को, तो तब भी नईम हैदर पंजोता साहब ने कोई रिएक्शन नहीं दिया। ये वही नईम हैदर पंजोता साहब हैं कि जब 9 मई हुआ था, इमरान खान को गिरफ़्तार किया गया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, तो जिनका सर फटा था, जो ज़ख्मी हुए थे, नईम हैदर पंजोता साहब ही थे मेरे ख़्याल में। तो आप इस वीडियो को ज़रा गौर से देखें तो आपको पता चल जाएगा। फिर उसके बाद जो अलीमा खान साहबा का रिएक्शन था, अलीमा खान साहबा का रिएक्शन भी कोई उस तरह का नहीं था, बल्कि उन्होंने कहा बैठ जाएं, और वो मीडिया वालों का फ्रेम क्लियर करवाती रहीं, तो उन्होंने भी उस तरह का रद्द अमल नहीं दिया। तो आपको भी मेरी तरह दाल में कुछ काला ज़रूर लगेगा कि आया ये प्री प्लान था या वाकई ही किसी ने साजिश की कि आज अलीमा खान साहबा को सबक सिखाना है और अंडा मरवाना है। तो वो अंडा उन्हें बिल्कुल क्लियर लगा। बिल्कुल इसी तरह जो बातें हो रही हैं कि लाहौर में यहाँ पर जो जामिया नेमिया है, जहाँ पर नवाज शरीफ साहब को बिल्कुल वाज़े तौर पर देखा गया जो जूता उनको लगा, हालांकि ये मदरसा उनके घर का मदरसा समझा जाता है। इस रोज़ जो दूसरी बड़ी बात हुई वो थी मिशाल यूसुफजई ने जो मीडिया टॉक की इससे कबल, अंडा लगने से कबल, जब उन्हें मिलने नहीं दिया गया और उन्होंने कहा जी कि एक इमरान खान साहब को अंदर मिलने जाता है तो वो कहते हैं कि बाकी सब गद्दार हैं, मैं ठीक हूँ। जब दूसरा जाता है तो वो कहते हैं कि मैं ठीक हूँ, बाकी सब गलत हैं। तो उन्होंने ये भी कहा कि हमारी पार्टी के अंदर अंदरूनी इख्तलाफात हैं। अब आपको पता होगा कि जब बुशरा बीबी बार बार इमरान खान को जहर देने की बातें करती थी और उस वक्त तक वो गिरफ्तार नहीं हुई थी, तो मिशाल यूसुफजई ने कोई बात की थी, तो अलीमा खान साहबा ने वॉइस ऑफ अमेरिका, जो अब बंद हो चुका है, हमारे दोस्त हैं ज़ियाउर रहमान, उनको इंटरव्यू दिया था और ये कहा था कि ये झूठ बोलती है। किसकी तरफ इशारा था? मिशाल यूसुफजई की जानिब इशारा था, और ये कहा जाता था कि ये बुशरा बीबी की लेफ़्ट राइट है, यानी बुशरा बीबी की इमाम पर इनको पार्टी के अंदर प्रमोट किया जा रहा है। तो आज ही के रोज़ जो मिशाल यूसुफजई हैं उन्होंने मीडिया टॉक की थी और पार्टी के अंदर जो अंदरूनी इख्तलाफात हैं उसका तज़किरा किया था। लिहाजा ये महज अंडा पड़ना कोई इत्तेफाक नहीं है,
یہ کے پی کے رہنماؤں کا نام آ رہا ہے، لیکن مجھے یہ لگتا ہے جو فوٹیج کا میں نے ذکر کیا نا، آپ دیکھیں کہ نعیم حیدر پنجوتا صاحب ان کی ایکسپریشن تبدیل نہ ہونا، مشعل یوسفزئی کی اس سے پہلے بات کرنا میڈیا پر آ کر اور اختلافات کا برملا اظہار کرنا، تو کچھ نہ کچھ تو ہے۔ لیکن اسی روز ایک اہم آج کالم چھپا ہے پھر اخبار میں، روزنامہ جنگ میں، اور کالم نگار ہیں عمران خان کے بہنوئی حفیظ اللہ نیازی، اور انہوں نے ایک طرح کی پوری جو چارج شیٹ ہے وہ علیمہ خان کے ارد گرد کھڑی کر دی ہے۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ علیمہ خان کی پہلے بھی خواہش تھی الیکشن لڑنے کی، سیاست میں آنے کی، لیکن عمران خان صاحب اس کا برا مناتے رہے اور عمران خان صاحب انہیں روکتے رہے۔ پھر انہوں نے تذکرہ کیا کہ میرے بیٹے حسان نیازی کو گرفتار کیا گیا تو جیل میں انہیں یہ بتایا گیا کہ حفیظ اللہ نیازی نے حسان نیازی نون لیگ کی ایما پر پلانٹ کیا۔ یہ جو انہوں نے آج ہی کے روز کالم لکھا، اور اس کے بعد انہوں نے پورا نقشہ کھینچا شاہ محمود قریشی سے لے کر آج تک کا، کہ شاہ محمود قریشی کو جب لایا گیا تحریک انصاف کا حصہ بنایا گیا تو انہوں نے کہا کہ عمران خان کے بعد جو پارٹی میں سب سے اہم عہدہ ہوگا یا جانشین ہوں گے وہ ہوں گے، یعنی شاہ محمود قریشی جانشین ہوں گے۔ یہ پورا کالم آپ پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ پھر آتے آتے بات وہ لے آتے ہیں علیمہ خان صاحبہ کے کردار پر، اور حفیظ اللہ نیازی صاحب کہتے ہیں کہ جس طرح علیمہ خان صاحبہ کی آنیاں اور جانیاں ہیں، جس طرح وہ میڈیا پر ٹاک کرتی ہیں، جس طرح پر برملا اپنے جذبات کا اظہار کرتی ہیں، عمران خان کا نریٹو آگے بتاتی ہیں، تو اس میں کوئی آڑ نہیں ہے، کہنے میں کوئی لجا نہیں ہے کہ عمران خان کی اب جو جانشین ہے وہ علیمہ خان ہے۔ خان اسے پسند کرے یا نا پسند کرے، علیمہ خان نے اپنے آپ کو بالکل ثابت کر دیا ہے، اور جب ان کے دونوں بیٹوں کی گرفتاری ہوئی ہے اور اس کے بعد جو پی ٹی آئی کے رہنماؤں کا متفقہ طور پر رد عمل آیا ہے، انہوں نے یہ بھی گلہ کیا کہ حسان نیازی کی گرفتاری پر اس طرح کا رد عمل نہیں آیا تھا، لیکن اب ایک رد عمل آیا ہے، تو اس کے بعد یہ بالکل بھی کلیئر ہو گیا ہے کہ عمران خان یا پی ٹی آئی کی جو اگلی جانشین ہے وہ علیمہ خان ہے، اور پارٹی کی بھاگ دوڑ میں اگر کوئی فیز ہے جو سنبھالے گا تو وہ علیمہ خان کا ہے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ علیمہ خان کا حوالے سے یہ آج ہی کے روز کالم آنا، آج ہی کے روز مشعل یوسفزئی کے تحفظات کا اظہار کرنا، نام نہ لینا لیکن تحفظات کا اظہار کرنا، لیکن اس سے پہلے علیمہ خان کا مشعل یوسفزئی کو جھوٹا قرار دینا، تو آج پھر علیمہ خان صاحبہ کو یہ انڈا پڑنا اور یہ باتیں ہونا کہ عمران خان کی جو جانشین ہے وہ کوئی پسند کرے، مانے یا نہ مانے، وہ علیمہ خان ہے۔ عمران خان اب چاہتے ہوئے بھی سٹیپ بیک نہیں کر سکتے علیمہ خان سے۔ تو آپ نظر رکھیے، جو نظر آتا ہے شاید وہ نہ ہو، اس کے پیچھے کی کہانی کچھ اور ہو۔ ہم مزید آپ کو اگلے کسی ویلاگ میں اس کی ڈیٹیل بتا دیں گے، لیکن یہ محض اتفاق نہیں ہے، یہ ایک پری پلانڈ معاملہ ہو سکتا ہے۔ دو ہی صورتیں ہیں، پری پلانڈ یا پھر کانسپریسی، لیکن کالم کا آنا، مشعل یوسفزئی کا تحفظات کا اظہار کرنا، نعیم حیدر پنجوتا کے ایکسپریشن کا تبدیل نہ ہونا، اور علیمہ خان کا اس طرح کا رد عمل نہ آنا اور باتیں ہونا کہ جانشین عمران خان کی ہے علیمہ خان، تو پھر شیشے میں بال آپ بھی تلاش کریں اور جو دال کالی ہے اس کا سراغ آپ بھی لگائیں۔ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔